बैक वक्त सेनेटर या चेयरमैन सेनेट रहते हुए वज़ारत उज़्मा का मनसब संभाल सकता है? कानून और आइन इस बारे में क्या कहते हैं? देखिए, कानून और आइन में कोई कदगन नहीं है जी, कोई पाबंदी नहीं है जी, कि कोई मुकन्ना के रुकन हो या मुकन्ना के साबिक रुकन हो या इस वक्त जो चेयरमैन सेनेट हैं जी, वो निगरान वज़ीर आज़म नहीं बन सकते। जी, कोई ऐसी पाबंदी नहीं। और नज़ीर हमारे पास है, मेरा ख्याल है मोहम्मद मियां सोमरो साहब की। जी हाँ, चेयरमैन सेनेट थे जी, और वो निगरान वज़ीर आज़म भी है। जी, असल बात जो है वो प्रोप्राइटी की है। ठीक है। आइन और कानून अपनी जगह पे है और बिल्कुल उसको एडहियर करना चाहिए। और अगर उसमें पाबंदी नहीं है जी, तो इसका मतलब ये नहीं है जी, कि आप किसी को भी लगा दें, सही, किसी अनपढ़ को लगा दें या किसी साइंसदान को लगा दें जी, या किसी इसके अंदर भी एक स्ट्रक्चरिंग होनी चाहिए। जी, और वो स्ट्रक्चरिंग जो है उसको लिखे बगैर होता है। और वो क्या है कि पहली बात तो ये है कि ये केयर टेकर है, निगरान है। जी, और निगरानी वो कर सकता है जी, जो कि जानिबदार न हो, सही, जो किसी के मरहून मिन्नत ना हो, सही, जो किसी को प्लीज करने के लिए ना चल रहा हो, सही, जो ये ना समझे कि जी मैं इसलिए यहाँ बैठा हूँ क्योंकि इसने मुझे बिठाया है और मैंने एहसान फरामोशी नहीं करनी। सही, पहली बात तो ये है कि एहसान फरामोशी वाली बात ये कोई ऐसी नहीं है, एक जिम्मेदारी की बात ठीक है, और बहुत भारी जिम्मेदारी। जी, वो भारी जिम्मेदारी क्यों मैं उसे कह रहा हूँ, जी, क्योंकि आप इलेक्टेड तो नहीं है, जी, यानी आप जवाबदेह पार्लियामेंट को नहीं है, जी, आप जवाबदेह हैं अपने ज़मीर को, आप जवाबदेह हैं अवाम को और आप जवाबदेह हैं आने वाले मौरख को। आपका काम है कि मुआवनत करें इलेक्शन कमीशन की, जी, उसकी प्रॉपर तरीके से असिस्टेंस करवाइए, सिक्योरिटी, फंडिंग, जो बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर की मुहैया करना है, जी, जहाँ फौज की जरूरत है वहां पे फौज को भेजने की बात है। जी, तो ये सब चीजें जो है ये बहुत ही भारी जिम्मेदारी की बात है। सही, सही, और आइडियली जी, ऐसे शख्स होने चाहिए जी, जिनको तजुर्बा हो, जी, एडमिनिस्ट्रेटिव तजुर्बा भी हो, जी, जिनको हुकूमत का तजुर्बा हो, जिनको कानून के मुतालिक कुछ शुद्ध हो, जिनको कोई इस तरह की हो। और सबसे इम्पोर्टेंट बात पता है क्या? जी, उनकी एक्सेप्टेबिलिटी, ठीक, उनकी शख्सियत ऐसी होनी चाहिए जी, जो सब लोगों के लिए एक्सेप्टेबल हो। ठीक, ये जरूरी नहीं है कि वो कंसेंसस से हो, जी, बट एक आम तासुर ये जाना चाहिए कि जो साहब इस वक्त हमारे निगरान वजीर आजम हैं वो तासुब से बुलंद है, वो पॉलिटिक्स से बुलंद है और वो किसी के जानिबदारी का कोई भी नई चीज चलेगी। ये है मेरी सही। अच्छा असद साहब, एक इशू और भी इस वक्त कानूनी है जो सामने आ रहा है, वो ये है कि मौजूदा सदर की मुद्दत सितंबर में ख़त्म हो रही है। अब कौमी असम्बली तहलील हो गई है, सूबाई असम्बलियाँ भी सारी तहलील हो जाएंगी, तो सदर का इंतखाब नहीं हो पाएगा सितंबर में। इस सूरत में सदर आरिफ अलवी साहब अगले सदर के इंतखाब तक मौजूद रहेंगे या वो अपनी मुद्दत मुकम्मल करके रिटायर हो जाएंगे और कायम मुकाम सदर काम करेंगे, उनकी जगह चेयरमैन सेनेट उनकी जगह संभाल लेंगे? इस बारे में क्या कहता है? जी, मैंने इसको इस गौर से नहीं इसको अभी तक देखा, लेकिन जो मेरा इम्प्रेशन है वो ये है कि ये कंटिन्यू करेंगे अपनी सदारत में, और जब इनकी टर्म खत्म हो जाएगी तो और अगर ये टर्म को छोड़ देंगे तो यानी अपना ओहदा छोड़ देंगे टर्म के मुताबिक, तो फिर जो चेयरमैन सेनेट हैं उनको ये ओहदा ऑटोमेटिकली मिल जाता है और नए ओहद की भी जरूरत नहीं होती। और जब वो मौजूद ना हो या वो कहीं और किसी और मनसब पे हो तो फिर स्पीकर जो कौमी असेंबली है वो प्रेसिडेंट बन जाते हैं। सही है। अच्छा, इसमें एक और हाइपोथेटिकल सिचुएशन है अशतर साहब कि अगर सादिक संजरानी साहब बन जाते हैं वज़ीर आज़म और सदर साहब अपनी मुद्दत होने पे छोड़ भी देते हैं अपना ओहदा, तो फिर सदर और वज़ीर आज़म एक ही होंगे? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
وہ چونکہ وزیر اعظم کا اوتھ لے چکے ہوں گے اور تو پھر صدر کا اور وزیر اعظم کا اوتھ الگ الگ ہے، دونوں میں انوسج نہیں کیا جا سکتا کہ وہ عہدے ایک ہی شخصیت میں یا ایک ہی آفس میں آ سکیں۔ آئین نے یہ کہا ہے کہ اگر صدر مملکت موجود نہ ہوں یا کسی وجہ سے اپنے عہدے سے کے فرائض انجام نہ دے سکتے ہوں تو سینٹ کا جو چیئرمین ہے آٹومیٹکلی وہ فرائض انجام دے رہا ہے، وہ صدر نہیں بن جاتا، وہ فرائض انجام دیتا ہے، اور اس لیے اس میں نئے اوتھ کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ بٹ نیورتھلیس یہ سلسلہ جو ہے وزیر اعظم کا جو ہے وہ اس کے لیے اوتھ لینا پڑتا ہے، وہ اوتھ ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ اچھا استاد صاحب، اسمبلی اب قومی اسمبلی 3 دن پہلے یہ 12 کو ہونی تھی، یہ 9 تاریخ کی رات کو یعنی 10 کی تاریخ میں تحلیل کر دی گئی۔ یہ بھی ایک عجیب صورتحال ہے کہ مدت کیوں پوری نہیں ہونے دی گئی۔ پہلے جب کچھ لوگ یہ مطالبہ کرتے تھے تو کہا جاتا کہ تیسری اسمبلی مدت پوری کرے، اب خیر پوری نہیں کرائی گئی۔ اب ایک جو مسئلہ یہاں بنا ہوا ہے، پورے ملک میں بحث ہو رہی ہے کہ الیکشن وقت پر ہوں گے نہیں ہوں گے، کیونکہ نئی مردم شماری کے نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے اور اس کے مطابق نئی حلقہ بندی ہونی ہے، نئی حلقہ بندی کے لیے وقت درکار ہے۔ اگر یہ انتخابات التوا کا شکار ہوتے ہیں نئی حلقہ بندی کی وجہ سے، تو اس کے لیے بھی سپریم کورٹ سے کوئی اجازت لینی پڑے گی یا آٹومیٹکلی یہ ہو جائیں گے اور یہ سمجھا جائے گا کہ یہ تاخیر کا شکار ہوئے تو کوئی آئینی قدغن نہیں ہے اور کوئی خلاف ورزی نہیں ہوئی آئین کی؟ سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے جی کہ مردم شماری کا جو امپیکٹ ہے یا مردم شماری کا جو سلسلہ ہے اس کا کیا ایفیکٹ ہوتا ہے۔ مردم شماری اس لیے کرائی جاتی ہے کہ پتہ یہ چلے کہ کون سی جگہوں پہ کتنی پاپولیشن بڑھ گئی ہے یا کم ہو گئی ہے، اس کے حساب سے پھر ان علاقوں کو جو ہے جو آپ کو رقوم کا مہیا کرنے اور یہ سب چیزیں ہیں، یہ ایک ٹوپوگرافک جو آپ کے جیوگرافیکل لوکیشنز کے حساب سے اس کا جو کو ریلیشن ہے آبادی کے لحاظ سے وہ ہوتا ہے۔ دوسرا جو اسمبلیز میں جو اگر بڑھ گئی ہے یا گھٹ گئی ہے تو اسمبلیوں میں جو نمبر آف سیٹس ہیں اس کو بڑھانا ہے یا گھٹانا ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ اسمبلیز ان سیشن ہوں تاکہ آئین میں ترمیم کی جا سکے۔ تو یہ ایک ایسپیکٹ ہے جس کو ملحوظ خاطر رکھنا ہوگا۔ جہاں تک اور بات ہے کہ جو سپریم کورٹ سے آپ کو جا کے کوئی اجازت دینے کی بات ہے، تو وہاں تو نہ تو سپریم کورٹ اس چیز کی کوئی اجازت دے سکتی ہے نہ سپریم کورٹ سے اجازت لینے کی بات ہے۔ یہ تو الیکشن کمیشن کی ثوابدید کی بات ہے کہ وہ کس طریقے سے اپنے فرائض کو انجام دینا چاہتی ہے اور کیسے انجام دے سکے گی۔ ان کو کوئی اس میں مشکلات تو نہیں آئیں گی، وہ ضرور ریفرنس کر سکتے ہیں کہ ایسے حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، لیکن ریفرنس جو ہے وہ پریزیڈنٹ ہی کے تھرو ہو سکتا ہے، ڈائریکٹلی نہیں ہو سکتا۔